आज अल्लाह ताला की शान देख रही हूँ। मुझे और नवाज शरीफ साहब को अल्लाह ताला की ज़ात पर पहले दिन से भरोसा था कि एक दिन सच सामने आएगा, एक दिन पूरी दुनिया को पता चलेगा कि क्या हुआ। लेकिन ना मियाँ साहब को ये पता था, ना मुझे ये पता था कि वो दिन इतनी जल्दी आ जाएगा। वही हुकूमत है, वही जाली हुकूमत है, वही अदालतें हैं, वही ताकत का गलत इस्तेमाल है, वही साजिशी आज भी मौजूद हैं। लेकिन आप ये देखें कुदरत का निज़ाम कि इनकी मौजूदगी में, इनके दौरे हुकूमत में आज नवाज शरीफ साहब के हक में, उनकी बेगुनाही में आज तीसरी बड़ी गवाही अदलिया के अंदर से सामने आई है। तीसरी बड़ी शहादत अदलिया के अपने अंदर से सामने आई है। तो हमें ये यकीन था कि जालिम के दिन गिने होते हैं और जालिम की पकड़ बहुत सख्त होती है। सुन रखा था, देख भी लिया था, लेकिन इतनी जल्दी जालिम शिकंजे में आ जाएगा, इतनी जल्दी हुकूमत में और पावर में रहते हुए एक्सपोज हो जाएगा, यकीन जानिए इसका अंदाज़ा ना मियाँ साहब को था ना मुझे था। इसलिए आज हम सर झुकाकर अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते हैं। आप देखें कि जिसने सज़ा दी अरशद मलिक साहब मरहूम, उन्होंने नवाज शरीफ साहब के हक में अपनी ज़िंदगी में गवाही दी। अपने नौकरी के मुलाजमत के दौरान उन्होंने ये गवाही दी। उसके बाद शौकत अजीज़ सिद्दीकी साहब, जो इस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के एक मुअज़्ज़ज़ जज थे, उन्होंने अपनी दौरान मुलाजमत नवाज शरीफ साहब के हक में गवाही दी और कहा कि जिस शख्स ने 2 साल की मेहनत के नतीजे में नवाज शरीफ के मुकदमे और उनके फैसले करवाए ज़ोर, ताकत, धौंस और धांधली के नतीजे में वो शख्स उनके पास चल कर गया, वो शख्स जो आज पूरी दुनिया में तनकीद का निशाना बना है और उसके पास अपने हक में या अपनी सफाई में कहने के लिए कोई चीज़ नहीं है, वो शख्स गया शौकत अजीज़ सिद्दीकी के पास और कहा कि नवाज शरीफ साहब के बेंच में या तो ना बैठना या फिर नवाज शरीफ साहब को बेल नहीं देनी। और अब गिलगित बल्तिस्तान के जो चीफ जज हैं, उनकी ये गवाही आ गई कि साकिब निसार साहब ने, जो उस वक्त चीफ जस्टिस थे पाकिस्तान की हाईएस्ट कोर्ट के, एपेक्स कोर्ट के, सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस थे, उन्होंने उनके सामने फ़ोन पर ये कहा, बल्कि ये गारंटी ली कि नवाज शरीफ साहब को और मरियम नवाज़ को इलेक्शन से पहले बेल नहीं दी जाएगी। और जब बल्कि ये गारंटी ली कि नवाज शरीफ साहब को और मरियम नवाज़ को इलेक्शन से पहले बेल नहीं दी जाएगी। और जब उनसे पूछा गया कि आप ये क्यों कर रहे हैं, तो उन्होंने कहा कि गिलगित बल्तिस्तान और पंजाब के मामलात बहुत फ़र्क होते हैं। आप ये ऐसे एक्ट करें जैसे आपने ये बात सुनी ही नहीं, सुनी अनसुनी कर दें, यानी कि अपनी मजबूरी का भी इजहार किया और इस बात से इनकार नहीं किया कि मैं तारीख़ की सबसे बड़ी नाइंसाफ़ी करने जा रहा हूँ। लेकिन बजाय इसके कि नवाज शरीफ को इंसाफ मिलता, पहली गवाही पे मिलता, शौकत अजीज़ सिद्दीकी साहब की गवाही पे उनको इंसाफ मिलता। और शौकत अजीज़ सिद्दीकी साहब कोई आम शख्स नहीं है, उन्होंने आइन और कानून का हल्फ उठा रखा है। वो इसी इस्लामाबाद हाई कोर्ट के एक मुअज़्ज़ज़ तरीन जज थे। उन्होंने अपनी मुलाजमत के दौरान ये सवाल उठाया, ये शहादत दी, तो बजाय इसके कि उनकी इस शहादत पर एक्शन लिया जाता,
नवाज शरीफ को भले आप शौकत अजीज साहब को बुला लेते, जनरल फैज साहब को बुला लेते, दोनों को बुलाते, दूध का दूध पानी का पानी करते, आपने उस मुअज़्ज़ज़ जज को नौकरी से फारिग कर दिया। बल्कि ना सिर्फ ये, आपने उसको सच बोलने की पादाश में आपने उसका मुकदमा सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में ले गए और अब वो रिटायर हो गए हैं, उनकी मुद्दत मुलाजमत ख़त्म हो गई है, लेकिन वो अभी तक अपने लिए इंसाफ के मुंतज़र हैं और अपना मुकदमा की बारी आने के मुंतज़र हैं। तो जिस मुल्क में जो मुनसिफ हैं वो ही उन्हीं को इंसाफ ना मिले तो आपकी और मेरी इंसाफ की फराहमी तो बहुत दूर का ख्याल है। उसके बाद शहादत आई खुद सज़ा देने वाले जज की, जिनका नाम अरशद मलिक है, जो अब अल्लाह ताला की पास जा चुके हैं। तो बजाय इसके कि उस पर कोई कार्रवाई की जाती, उनकी जो इल्ज़ामात थे उसकी तहकीकात होती, आपने उन्हीं को नौकरी से बर्खास्त कर दिया और उस मामले को इस तरह दबा दिया जैसे वो कोई मामला ही नहीं था। बजाय इसके कि आप तहकीकात करते कि अरशद मलिक को उसकी वीडियो किसने दिखाई और क्यों ब्लैकमेल किया, एक सिटिंग प्राइम मिनिस्टर को या जिसकी हुकूमत थी उसको सज़ा देने के लिए, जाली सज़ा देने के लिए आपने उस जज को कहा कि वो कानून के जो चेहरे पर दाग है, बदनुमा दाग है, तो वो दाग आपने मिटाने की कोशिश नहीं की, बल्कि आपने उस दाग को मज़ीद गहरा किया और जज को सज़ा दी, शहादत देने वाले को सज़ा दी, लेकिन जिसके बारे में उसने शहादत दी थी उसके बारे में आपने कोई एक्शन नहीं लिया। और अब जो गिलगित बल्तिस्तान के चीफ जज साहब हैं, उन्होंने जो इंकशाफात किए हैं उस पे इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने तौहीन का नोटिस उनको दिया है, अंसार अब्बासी साहब को, जिन्होंने ये खबर जो है वो अखबार में छापी और जिस मीडिया हाउस ने चलाई, उनको अदालत में बुला लिया गया और उनको सिर्फ एक पैगाम रसां होने का उनको उसकी सज़ा ये दी गई कि उनके ऊपर तौहीन लगा दी गई और उसका नोटिस जारी कर दिया गया। हालांकि आप उनको भी बुलाते, उनसे सच पूछते, सुनते, लेकिन सबसे पहला नोटिस अगर किसी को जाना चाहिए था तो वो थे एक्स चीफ जस्टिस और तब के सिटिंग चीफ जस्टिस साकिब निसार साहब। और साकिब निसार साहब सिर्फ ये कहकर पल्ला झाड़ लेना कि मुझे क्या मुसीबत पड़ी है कि मैं आकर जवाब दूं या अदालतों के चक्कर लगाऊं, तो ये तो जवाब आपकी जो आपने जुल्म किया है, नाइंसाफ़ी की है, उसका सबूत है। जब नवाज शरीफ साहब पर इल्ज़ाम लगा, मुझ पर इल्ज़ाम लगा, तो हमारा पहला रिएक्शन क्या था? क्योंकि हम बेकसूर थे, नाजायज़ इल्ज़ाम था, तो हमने कहा हम खड़े हैं, हमारा एहतसाब करो। 200 के करीब हमने पेशियां भुगती जाली मुकदमों के अंदर। और आप साकिब निसार साहब, आपने सारी ज़िंदगी आप इंसाफ के कानून के तालिब इल्म रहे हैं, इंसाफ की तरसील के ज़िम्मेदार रहे हैं, हाईएस्ट कोर्ट के सरबराह रहे हैं, और आपने ये कहकर पल्ला झाड़ लिया कि मैं क्यों इसमें आऊँ? ना मैं इनकार कर रहा हूँ, ना मैं इकरार कर रहा हूँ, मुझे क्या ज़रूरत पड़ी है अदालतों के चक्कर लगाने की? तो मैं आपसे ये पूछना चाहती हूँ कि नवाज शरीफ तो 3 दफ़ा का वज़ीर आज़म था, उसने अपने पूरे ख़ानदान समेत, अपनी बेटी समेत, उसने झूठे मुकदमात को, आज ये 5वां साल है हमें अदालतों के चक्कर लगाते हुए। अगर एक मुंतखब वज़ीर आज़म, 22 करोड़ अवाम का मुंतखब वज़ीर आज़म ऑफिस छोड़ सकता है, अदालतों के सामने पेश हो सकता है, जजेस के सामने पेश हो सकता है, कानून के सामने सर झुका सकता है, आइन के सामने बेगुनाह होते हुए भी सर झुकाता है, तो आप आइन और कानून से मावरा किस तरह हो गए? और आपको ये इल्म होना चाहिए कि जब कोई बयान हल्फी आता है, जब कोई एफिडेविट आता है, तो उसके जवाब में भी बयान हल्फी ही लाया जाता है। उसके जवाब में कोई स्टेटमेंट नहीं दी जाती जिसमें ये कहा जाए कि कोई होता कौन है मुझे अदालत में बुलाने का, मैं चक्कर अदालतों की नहीं लगा सकता।
آپ جھوٹے مقدمات میں وزیر اعظم کو عدالتوں کے چکر لگوا سکتے ہیں, عوام کے منتخب نمائندوں کو آپ چکر لگوا سکتے ہیں, لیکن آپ ایک سچے الزام میں جس کا ثبوت پوری دنیا نے دیکھا, اس میں آپ ایک عدالت کے سامنے پیش ہونے کی بھی روادار نہیں ہیں. اور پھر آپ یہ دیکھیں کہ انصاف کے معیار آپ دیکھیں کہ مشرف کو سزائے موت سنا دینے والی جو عدالت تھی یا جو فیصلہ تھا, اس کو اوور ٹرن کر دیا جاتا ہے صرف اس بنیاد پر کہ وہ خصوصی عدالت جس نے مشرف جیسے ڈکٹیٹر کو, قوم کے مجرم کو, پاکستان کے مجرم کو, جس نے پاکستان کا آئین توڑا, اس کو جس نے سزائے موت سنائی تھی, اس سزا کو ختم کر دیا جاتا ہے صرف اس چھوٹے سے اس کے اوپر کہ اس خصوصی عدالت کی جو منظوری تھی وہ کیبنٹ نے نہیں دی تھی. اور یہاں پر نواز شریف صاحب کی بے گناہی کی گواہی شہادت 3 ججز نے دی, لیکن فیصلہ جوں کا توں برقرار ہے. تو انصاف کے یہ معیار آپ قوم کے سامنے ہیں, سب دیکھ رہے ہیں. اور انصار عباسی صاحب کی میں عزت کرتی ہوں, پوری دنیا یہ مانتی ہے کہ وہ کریڈیبل جرنلسٹ ہیں, ہمارے خلاف بھی خبریں لکھتے ہیں, ہمارے خلاف بھی اگر کوئی وہ اس معاملے میں سچ کو دیں گے, سچ کو توہین کا نام نہیں دیں گے, سچ کے راستے کو آسان بنائیں گے, اس کے اندر سے جو دشواریاں ہیں اور رکاوٹیں ہیں ان کو دور کریں گے. اور اگر آپ یہ جاننا چاہتے ہیں کہ توہین عدالت کس چیز کا نام ہے یا منصف کی توہین کس کا نام ہے, تو آپ ابھی 2-3 دن پہلے کے حکومتی ایک شخص کے جس کا نام لینا بھی میں پسند نہیں کرتی, اس نے یہ بات جج کو سامنے کھڑا کر کے جوتے مارنے چاہیے. اس سے بڑی توہین میرا خیال ہے کہ پاکستان کی 74 سال کی تاریخ میں کبھی پاکستان میں نہ کسی منصف کی ہوئی ہے نہ عدلیہ کی ہوئی ہے. اور اس توہین پہ اگر نوٹس نہیں لیا جاتا, باقی جو اتنے واقعات ہیں توہین کے, اس کا اگر نوٹس نہیں لیا جاتا تو پھر شکوک و شبہات اٹھیں گے اور جائز ہوں گے. اور میں یہ کہنا چاہتی ہوں, اور میرے کہنے کی ضرورت نہیں ہے, جو معزز جج صاحبان ہیں وہ مجھ سے زیادہ اس بات کو جانتے ہیں کہ جب عدالت میں کوئی ملزم آتا ہے تو آپ اس کے سامنے مقدس کتاب کو رکھتے ہیں اور آپ اس کو یہ کہتے ہیں کہ کتاب پہ ہاتھ رکھو اور یہ حلف لو, یہ قسم کھاؤ کہ تم سچ کہو گے اور سچ کے سوا کچھ نہیں کہو گے. تو جب آپ ترغیب دیتے ہیں مقدس کتاب پہ ہاتھ رکھنے کی کہ ہاتھ رکھو اور قسم کھاؤ کہ سچ کہوں گا, تو پھر آپ کو اس سچ کو سامنے آنے دینا چاہیے. آپ اس سچ بولنے کی ترغیب دے رہے ہیں لوگوں کو, اور جب وہ سچ سامنے آ رہا ہو اور قدرت سامنے لا رہی ہو تو آپ کو پھر اس سچ کا راستہ نہیں روکنا چاہیے. اور جب جو گلگت بلتستان کے چیف جج تھے انہوں نے کہا کہ میں بھی قرآن پہ ہاتھ رکھتا ہوں, ثاقب نثار صاحب بھی قرآن پہ ہاتھ رکھیں اور فیصلہ کر لیں کہ جھوٹا کون ہے اور سچا کون ہے. تو جو سچا تھا اس نے یہ بات کر دی, وہ جو جھوٹا تھا وہ دوڑ گیا. اب وہ نہ عدالت میں آئے گا نہ ہی کسی ٹی وی انٹرویو میں آپ کے کسی بھی سوال کا سامنا کرنے کا تیار ہوگا, کیونکہ اس کے پاس اپنے مظالم کا کوئی جواب نہیں ہے. اور صرف میں جو گلگت بلتستان کے چیف جج ہیں, میں صرف ان کی گواہی پر نہیں جاتی, اس کا فیصلہ ابھی ہونا باقی ہے. لیکن جن چیزوں کا فیصلہ ہو چکا, جن چیزوں سے یہ ثابت ہو چکا کہ ثاقب نثار صاحب نہ صرف قانون کے, عدلیہ کے, قوم کے 22 کروڑ عوام کے مجرم ہیں, ان چند چیزوں میں سے میں آپ کو ذرا کچھ دوبارہ یاد دہانی کرا دوں کہ جو پھرتیاں انہوں نے اپنے چیف جسٹس ہونے کے دوران دکھائی تھیں
اس سے صاف ظاہر تھا کہ ان کے سامنے ایک نیفیریس ڈیزائن تھا، ایک سازش تھی جس کو انہوں نے انجام دینا تھا، جس کا وہ مہرہ بنے۔ ان کے سامنے ایک ایجنڈا تھا جس کی تکمیل ان کی ذمہ داری، ان کی جو سربراہی ہے اس میں ہونا تھی۔ چن چن کر انہوں نے مسلم لیگ نون کے لوگوں پر توہین عدالت لگائی، مسلم لیگ نون کے سٹنگ ایم این ایز پر لگائی، مسلم لیگ نون کے وننگ ہارسز پہ لگائی، ان کے الیکٹیبلز پر لگائی، جن کا ان کو یقین تھا کہ یہ مسلم لیگ نون کے لوگ الیکشن میں جیت کے مسلم لیگ نون کی نمبر آف سیٹس میں اضافے کا باعث بنیں گے، جس میں یہ طلال چودھری صاحب آپ کے ساتھ کھڑے ہیں، میرے دائیں دانیال عزیز صاحب یہ ساتھ پیچھے کھڑے ہیں، میرے دائیں بائیں آگے پیچھے مسلم لیگ نون میں آپ کو ان لوگوں کی کمی نظر نہیں آئے گی جن کو چن چن کر توہین عدالت پر سو موٹو نوٹسز لے کر ان کو سچ بولنے کی پاداش پر ان کو انتخابی میدان سے باہر کیا گیا۔ ثاقب نثار صاحب نے کیا، اور نہ صرف یہ بلکہ ہمارے سینیٹرز کو، ہمارے اپنے ایم این ایز کو، ایم پی ایز کو، سینیٹرز کو انہوں نے شیر کے نشان پر الیکشن لڑنے سے روکا، کیونکہ وہ جانتے تھے کہ وہ منتخب ہو جائیں گے اور پی ایم ایل این کی الیکٹورل سٹرینتھ کا باعث بنیں گے۔ اور اس کے علاوہ بدنام زمانہ، اب میں کیا کہوں، پیناما کرتے ہوئے جو اقامے پر ذلت کا سفر اختتام پذیر ہوا وہ صاحب کی سربراہی میں ہوا، اور وہیں پر انہوں نے بس نہیں کیا، وہ اتنا ہی انصاف کا قتل پہ ان کو تسلی نہیں ہوئی، انہوں نے تاحیات 22 کروڑ عوام کے ریپریزنٹیٹیو نواز شریف کو انہوں نے نااہل کیا، تاحیات اس کی بیٹی کو بغیر کوئی الیکشن لڑے، بغیر کوئی سرکاری عہدہ رکھے ہوئے 7 سال سزا دی، نااہل کیا، اور اس کے بعد وہیں پر ان کا دل نہیں بھرا تو انہوں نے تاریخ ایک بنا دی انصاف کے قتل کی، انہوں نے نواز شریف کو پی ایم ایل این کی صدارت سے بھی ہٹا دیا۔ اور ان دنوں میں مجھے اچھی طرح یاد ہے، لوگ یہ ظلم دیکھ کر کہنے پہ مجبور ہو گئے تھے کہ مقدمہ چاہے پرویز رشید صاحب کا ہو یا مقدمہ آپ کا ہو یا کسی اور کا ہو، سزا نواز شریف کو